अस्सलाम वालेकुम। वेलकम टू माय चैनल वॉइस ओवर बाय आमना शाह। आई होप कि आप खुश होंगे। कहानी शुरू करने से पहले आपसे रिक्वेस्ट है कि अगर आपको मेरा कंटेंट पसंद आता है तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। आइए एक और सनसनीखेज तफ्तीशी कहानी सुनते हैं। मैंने बड़ी भरपूर और हंगामा खेज ज़िंदगी गुजारी है। पुलिस की नौकरी जितनी मेहनत तलब थी इतनी ही दिलचस्प भी। अपनी सर्विस के दौरान भांत भांत के इंसानों से वास्ता पड़ा। शैतान सिर्फ इंसान भी देखे और फरिश्ता खसलत भी। जहाँ मक्कार और चक्करबाज इंसानों से वास्ता पड़ा वहीं बेवकूफ़ी की हद तक सादा लोग इंसान भी देखे। गैरतमंद भी मिले और बेगैरत भी। इन मुजरिमों में मर्दों की तादाद ज़्यादा थी और औरतों की कम। ऐसी ज़िंदगी गुजारने के बाद मैं कह सकता हूँ कि मैंने आम लोगों के मुकाबले में ज़िंदगी को ज़्यादा करीब से देखा और बरता है। एक केस की तफ्तीश पेश कर रहा हूँ। ये बस्ती पंजाब के इलाके के चौधरियों का वाक़या है। इसकी तफसीलात मेरे जहन में महफूज हैं। हालांकि इस वाक़े को 40 साल से ज़्यादा अरसा गुजर चुका है। मैं इन दिनों थानेदार था। इन वक्तों में अंधे और पेचीदा कत्ल बहुत कम होते थे। अगर कभी कोई ऐसी वारदात हो जाती तो पुलिस सख्त मेहनत करती थी और थानेदार जान लड़ा देते थे। बाज़ औक़ात तो कई कई साल पुराने केसों का सुराग भी मिल जाता था। वैसे इन वक्तों में और आज के हालात में बड़ा फ़र्क है। अब तो कत्ल गारत की इस कदर बहुतात है कि इंसानी जान की कोई कदर कीमत नहीं रही और न कोई पुरसाने हाल है कि किसने किसको और क्यों कत्ल किया है। आजकल कत्ल करने के लिए किसी वजह का होना ज़रूरी नहीं, बस असला होना ज़रूरी है। चोरियां डकैतियां रोज़मर्रा का मामूल है। आबादी बेतहाशा बढ़ गई है। अफ़गान महाजरीन की आमद से एक दूसरे की शनाख्त भी ख़त्म हो गई है। पुलिस बेबसी और नाकामी की तस्वीर बनकर रह गई है। ये रंगपुरा का वाक़या है। वहाँ का चौधरी ख़ानदान खासा खुशहाल था। इसके अलावा वहाँ अराई, गुजर, खोकर, आवान, रांझे, राजपूत और गोंदल बिरादरी के लोग आबाद थे। इसके अलावा भी कई ज़ातों के लोग थे। ये लोग बिरादरी सिस्टम के बड़े पाबंद थे और बिरादरी से बाहर शादी ब्याह नहीं करते थे। इनकी अगर किसी के साथ दुश्मनी चल पड़ती थी तो नस्ल दर नस्ल चलती थी। देहाती ज़िंदगी देखने में जितनी सादा और आसान नज़र आती है अंदर से इतनी ही पुरपेच भी है। रंगपुरा के बड़े चौधरी के बेटे चौधरी निसार ने इस ज़माने में नायब तहसीलदारी का इम्तहान पास कर लिया और नायब तहसीलदार लग गया। इन वक्तों में नायब तहसीलदार होना बड़े एहसास की बात समझी जाती थी। चौधरी निसार अलीपुर में तैनात हुआ। मैं भी इन दिनों अलीपुर थाने में तैनात था। चौधरी निसार से मेरा पहले भी मेल जोल था, लेकिन एक ही जगह तैनाती के बाद हमारे ताल्लुकात मज़ीद अच्छे और बेतकल्लुफ़ी वाले हो गए। चौधरी निसार के साथ एक हादसा हो गया था। ये इसके तहसीलदार बनने से पहले का वाक़या था। इसकी तफसीलात चौधरी निसार ने मुझे सुनाई थीं, जो मैं मुख्तसरन आपको सुना देता हूँ। चौधरी निसार की माँ जहान बीबी ने चौधरी निसार का रिश्ता अपनी सगी बहन रहमत बीबी की बेटी के साथ छोटी उम्र ही में तय कर रखा था। इस लड़की का नाम नाज था। नाज ऊंचे कद की खुशशक्ल लड़की थी और चौधरी निसार को पसंद भी करती थी। नाज की एक सहेली अख्तरी बेगम थी। उसका नाज के घर बहुत आना जाना था। अख्तरी बेगम नाज से बहुत ज़्यादा खूबसूरत थी। इसका ताल्लुक भी चौधरी ख़ानदान से था। वो गरीब लोग थे। अल्लाह ने इनको दौलत तो नहीं दी थी, लेकिन अख्तरी बेगम को हुस्न की दौलत से माला माल कर दिया था। चौधरी निसार अक्सर अपनी खाला के घर यानी नाज के यहाँ आता जाता रहता था। वहीं उसकी मुलाकात अख्तरी बेगम से हुई और वह पहली मुलाकात में ही दिल हार बैठा। वो अख्तरी बेगम की जुल्फ़ों का ऐसा असीर हुआ कि नाज को नज़रअंदाज करने लगा। नौबत यहाँ तक आ पहुँची कि उसने नाज के साथ शादी करने से इनकार कर दिया और अख्तरी बेगम से शादी की ख्वाहिश ज़ाहिर कर दी। चौधरी निसार की इस बात से बहुत बड़ा मसला खड़ा हो गया। अगर चौधरी निसार की माँ नाज का रिश्ता छोड़ देती तो इसकी बहन नाराज़ हो जाती। माँ ने बेटे को समझाने की बड़ी कोशिश की, लेकिन वो किसी सूरत न माना और माँ को हथियार डालने पड़े। माँ के बाद चौधरी निसार ने अपने बाप को भी इस रिश्ते पर कायल कर लिया। इस तरह चौधरी निसार का रिश्ता अख्तरी बेगम से तय पा गया। फिर शादी भी हो गई। यूं एक गरीब लड़की चौधरी निसार की बीवी बनकर बड़े घर में आ गई। दूसरी तरफ
चौधरी निसार की खाला रहमत ने सर तोड़ कोशिश कर डाली कि ये रिश्ता कायम रहे, लेकिन इसे कामयाबी ना हुई। नाज बुझ कर रह गई और उसने अपनी माँ से कह दिया कि वो सारी उम्र शादी नहीं करेगी। नाज ने अपनी इतनी बड़ी हवेली में बिल्कुल अलग थलग रिहाइश इख्तियार कर ली। कुछ अरसे बाद उसके दोनों भाइयों की शादी हो गई और घर में 2 भाभियां आ गईं। नाज की और भाभियों की आपस में बन ना सकी और चिक चिक रहने लगी। भाइयों ने अपनी बीवियों का साथ दिया। नाज ने हवेली के इस अलग थलग हिस्से में अपना बावर्ची खाना भी अलग कर लिया और बिल्कुल ही दूसरों से अलग रहने लगी। इस दौरान अख्तरी बेगम से इसकी दोस्ती में कोई फर्क न आया और न इसने अपने रवैये से जाहिर होने दिया कि वो अख्तरी बेगम से नाराज़ है। अख्तरी बेगम जब भी अपने माँ बाप से मिलने आती तो नाज के पास ज़रूर आती थी और उसके पास 1-2 दिन रहती भी थी। इस दौरान अख्तरी बेगम के यहाँ एक लड़की पैदा हुई, फिर 2 साल बाद एक लड़का पैदा हुआ। चौधरी निसार को इन दोनों के मिलने जुलने पर कोई एतराज़ नहीं था। वो जानता था कि दोनों बड़ी गहरी सहेलियाँ हैं और इनमें बहुत प्यार है। चौधरी निसार और अख्तरी बेगम की शादी को 5 साल गुजर गए थे। इस वक्त इनकी बच्ची, जिसका नाम अनवरी था, 3 साल की थी जब अख्तरी बेगम नाज के पास आकर ठहरी। चौधरी निसार इसे छोड़ गया था और कह गया था कि वो दोनों बाद में आ जाएं। 2 की बजाय 4 दिन गुजर गए मगर अख्तरी बेगम घर न पहुंची। चौधरी निसार परेशान होकर अलीपुर से छुट्टी लेकर रंगपुरा इसे लेने के लिए नाज के पास आया। उस वक्त तक चौधरी निसार नायब तहसीलदार बन चुका था। उसने नाज से अख्तरी बेगम के मुतालिक पूछा तो उसने बताया कि वो तो 2 दिनों से गायब है, मैं इसे यहाँ छोड़कर गया था। चौधरी निसार ने नाज से पूछा, वो घर भी नहीं पहुंची तो कहाँ चली गई? मुझे क्या पता वो कहाँ गई है, नाज ने रुखाई से कहा। वो तुम्हारी अजीज सहेली है, चौधरी निसार ने कहा। तुम्हें ज़रूर पता होगा कि वो कहाँ गई है। वो मेरी सहेली ज़रूर थी, नाज ने कहा। मुझे पता लगा था कि इसकी किसी के साथ आशनाई है। मेरे ख्याल में वो अपने बेटे को साथ लेकर बाहर निकली और अपने आशना के साथ भाग गई होगी। वो अपनी बच्ची को यहीं छोड़ गई है। ये सुनकर चौधरी निसार बड़ा परेशान हो गया। उसने बच्ची को नाज के पास ही छोड़ा और ख़ुद अख्तरी बेगम और अपने बेटे को तलाश करने लगा। उसने हर तरफ अपने मज़ारे दौड़ाए मगर कहीं से कोई इत्तला ना मिली। ये बात हर तरफ फैल गई कि चौधरी निसार की बीवी बेटे को लेकर किसी दोस्त के साथ भाग गई है। इससे चौधरियों की बदनामी होने लगी। चौधरी निसार ने थाने में रिपोर्ट भी दर्ज करा दी लेकिन कुछ हासिल न हुआ। नाज ने थानेदार को भी यही बयान दिया था कि अख्तरी बेगम की किसी के साथ आशनाई थी और इसी के साथ वो भाग गई होगी। गांव के लोग तरह तरह की बातें बनाने लगे। चौधरी निसार ने वापस अपनी ड्यूटी पर आना था। इस दौरान इसकी बेटी नाज के साथ घुल मिल गई थी, इसलिए घर वालों के कहने पर वो इसे नाज के पास छोड़ आया। 3 महीने गुजर गए मगर अख्तरी बेगम का कोई सुराग ना मिला। अब नाज की माँ ने मैदान साफ देखा तो अपनी बहन से बात चलाई कि चौधरी निसार नाज बीबी से शादी कर ले। उसने अपनी बहन के आगे रो रो कर कहा कि नाज कहीं भी शादी करने पर तैयार नहीं है लेकिन निसार से शादी करने पर आमादा हो जाएगी। चौधरी निसार की माँ अपनी बहन की बात टाल न सकी और बेटे से पूछकर हाँ कर दी। इस तरह चौधरी निसार और नाज की शादी हो गई। शादी के बाद चौधरी निसार अपनी नई बीवी और बेटी को लेकर अलीपुर आ गया। इस तरह चौधरी निसार की साबिका मंगेतर उसकी बीवी बन गई। दूसरी शादी के कुछ दिनों बाद एक दिन चौधरी निसार ने मेरे साथ अपनी साबिका गुमशुदा बीवी अख्तरी बेगम के मुतालिक बातें शुरू कर दी। मैंने शुरू से आखिर तक सारी बात सुनाने को कहा। उसने मुझे हर बात छोटी से छोटी तफसील सुना दी। मैं सारी तफसील सुनकर इस नतीजे पर पहुंचा कि अख्तरी बेगम की गुमशुदगी मशकूक है। बुरा न मानना चौधरी, मैंने इससे कहा, इस सारे मामले में तुम्हारी दूसरी बीवी नाज का किरदार मशकूक नज़र आता है। शक तो मुझे भी है, चौधरी ने जवाब दिया। मुझे लगता है कि नाज कुछ न कुछ छुपा रही है लेकिन मैं बगैर किसी सबूत के कुछ कह नहीं सकता। खुद ही गौर करो चौधरी, मैंने कहा। अख्तरी बेगम का ताल्लुक गरीब घराने से है। इसने तुम्हारे साथ मोहब्बत की शादी की। ये कैसे हो सकता है कि वो ऐशो आराम और तुम जैसे खूबरू जवान को छोड़कर किसी और के साथ भाग जाए। ये भी नाकाबिले फहम बात है कि वो बच्चा अपने साथ ले गई और बच्ची को छोड़ गई। चौधरी निसार ने मुझे बताया कि वो मजबूर है कि खुलकर बात नहीं कर सकता क्योंकि बिरादरी का मसला है।
میں نے سارے حالات پر غور کیا تو اس نتیجے پر پہنچا کہ اختری بیگم اور بچے کو قتل کر دیا گیا ہے۔ لیکن ایک بات مجھے الجھن میں ڈال رہی تھی اور وہ یہ کہ 3 سالہ بچی کیسے بچ گئی۔ میں اس معاملے پر جتنا سوچتا اتنا ہی الجھتا چلا جاتا۔ میں جتنا بھی سوچتا گھوم پھر کر میری سوئی ناز پر آ کر اٹک جاتی۔ تمام حالات و واقعات اسے مشتبہ ثابت کر رہے تھے۔ میں قیاس کے گھوڑے دوڑانے لگا۔ جب کوئی بات میرے سامنے واضح نہ ہوتی تو میں یہی کرتا تھا اور اس کے نتیجے میں کوئی نہ کوئی راستہ سوجھ جاتا تھا۔ سوچ کر میں اس نتیجے پر پہنچا کہ اختری بیگم اور بچے کی گمشدگی کا سراغ ناز اور 3 سالہ بچی کے ذریعے سے ہی ملے گا۔ میں نے ایک اسکیم سوچ لی اور چودھری نثار کو ساری بات سمجھائی۔ چودھری اس پر عمل کرنے کے لیے تیار ہو گیا۔ میں نے ایک تجربہ کار اور قابل اعتبار عورت کو بلایا جو اکثر ہمارے ہاں کام کرنے آتی تھی۔ وہ ایک قسم کی تھانے کی مخبر بھی تھی۔ بڑی ہی چالاک اور ہوشیار عورت تھی۔ ایسی عورتیں تھانے والوں کے بہت کام آتی ہیں اور گھروں کے اندر سے بھی راز کی باتیں نکال لاتی ہیں۔ اسکیم کے مطابق چودھری نثار نے اس عورت کو بطور ملازمہ اپنے گھر رکھنا تھا۔ آگے اس عورت کا کام تھا کہ وہ کام کی باتیں معلوم کرتی۔ تھوڑی دیر بعد وہ عورت آ گئی۔ اس کا نام تو ریشم تھا لیکن وہ ریشو کے نام سے پکاری جاتی تھی۔ میں نے اسے اپنے پاس بٹھا کر اچھی طرح سمجھایا کہ اس نے کیا کرنا ہے اور کس طرح ناز کے ساتھ بے تکلفی اور دوستی پیدا کرنی ہے۔ وہ خرانٹ عورت تھی اس لیے وہ میرا مدعا سمجھ گئی اور اسے زیادہ سمجھانے کی ضرورت نہ پڑی۔ میں نے اس کو صاف بتا دیا تھا کہ مجھے ناز پر شک ہے کہ اس نے اختری بیگم کو غائب کیا ہے یا اس میں اس کا ہاتھ ضرور ہے۔ ناز پر شک کی وجہ بڑی صاف اور واضح تھی۔ چودھری نثار اس کی خالہ کا بیٹا تھا اور دونوں بچپن سے ہی ایک دوسرے سے منسوب تھے۔ بڑے ہونے پر ناز اس کو پسند کرنے لگی اور پھر اس کی پسند محبت میں بدل گئی۔ ان کی شادی میں بظاہر کوئی رکاوٹ بھی نہیں تھی لیکن اختری بیگم نے اپنے حسن و جوانی سے چودھری نثار کا دل موہ لیا اور اس کے پیچھے لگ کر چودھری نے اپنی بچپن کی منگ چھوڑ کر اختری بیگم کے ساتھ شادی کر لی۔ یہ ایسی بات تھی جس پر دیہات میں خون خرابہ ہو جاتا ہے اور قتل تک نوبت پہنچ جاتی ہے۔ ان حالات میں ناز کا انتقامی رویہ اپنانا قدرتی بات تھی۔ اس کو ایسا ہی کرنا چاہیے تھا لیکن یہ بات مجھے الجھن میں ڈال رہی تھی کہ اگر ناز نے انتقامی وار کرنا ہی تھا تو فوراً کرتی، اتنا عرصہ انتظار نہ کرتی۔ اس کے برعکس اس نے اختری بیگم سے نہ صرف دوستی برقرار رکھی بلکہ خود کو اس کے بچوں کی خالہ بھی قرار دیتی رہی۔ مجھے واضح طور پر کچھ سمجھ میں نہیں آ رہا تھا اور میں اندھیرے میں ٹامک ٹوئیاں مار رہا تھا۔ میرے منصوبے کے مطابق چودھری نثار ریشو کو اپنے ساتھ لے گیا۔ میں نے ریشو کو سمجھا دیا تھا کہ وہ اپنی رپورٹ موقع پا کر چودھری نثار کو دے دیا کرے اور اگر بہت ہی ضروری ہو تب میرے پاس آئے۔ اگلے روز چودھری نثار میرے پاس آ گیا۔ اس نے بتایا کہ اس کی بیوی ناز ریشو کو بطور ملازمہ گھر میں رکھنے پر تیار نہیں ہو رہی تھی۔ ناز نے کہا تھا کہ میں گھر کے سارے کام خود کر لیتی ہوں تو ملازمہ کی کیا ضرورت ہے، لیکن چودھری نے اسے یہ کہہ کر قائل کر لیا کہ وہ نائب تحصیلدار کی بیوی ہے اس لیے خود گھر کا کام کرتی اچھی نہیں لگتی۔ پھر چودھری روزانہ رپورٹ دینے لگا۔ اس نے بتایا کہ ریشو نے ناز پر اپنا اعتماد بٹھا لیا ہے اور بچی بھی اس کے ساتھ مانوس ہوتی جا رہی ہے لیکن پتہ نہیں کیوں ناز اس بات کا بھروسہ نہیں کرتی کہ بچی کو ریشو کے پاس اکیلا چھوڑ دے۔ اس طرح 15-20 دن گزر گئے اور کام کی کوئی بات معلوم نہ ہو سکی۔ چودھری اب اس کھیل سے بیزار ہونے لگا تھا اور اس پر مایوسی طاری ہونے لگی تھی۔ نا امید تو میں بھی ہو رہا تھا لیکن میں مایوس نہیں تھا۔ آغا صاحب، ایک روز چودھری کا صبر جواب دے گیا اور اس نے مجھ سے کہا، یہ میرے ساتھ کیا تماشا ہو رہا ہے؟ ناز میری سگی خالہ کی بیٹی ہے، اس وجہ سے میں کھل کر اس پر کوئی الزام بھی نہیں لگا سکتا۔ اختری بیگم اور ناز میں بڑا پیار تھا، اسی وجہ سے وہ اس بچی کے ساتھ بہت زیادہ پیار کرتی ہے اور اسے آنکھوں سے اوجھل نہیں ہونے دیتی۔ اب ناز امید سے ہے، مجھے بتائیں ان حالات میں کیا کروں؟ میں چودھری نثار کی ذہنی حالت سمجھ سکتا تھا۔
इसे अख्तरी बेगम और अपना बच्चा याद आता था। इसे दोनों से बड़ी मोहब्बत थी। अब नाज से शादी करने के बाद इसके दिल में नाज की मोहब्बत पैदा होने लगी थी। दोनों के दरमियान जो रंजिश थी वो शादी के बाद दूर हो गई। चौधरी निसार नाज की मोहब्बत में डूबकर अख्तरी बेगम और बच्चे को भूल जाना चाहता था, लेकिन मैंने नाज पर शक का इजहार करके इसे मुश्किल में डाल दिया था। वो अब नाज को भी नहीं खोना चाहता था, मगर खुलकर इस बात का इजहार नहीं कर सकता था। देखो चौधरी, मैंने इससे कहा, मुझे पूरा यकीन है कि तुम्हारे बच्चे और अख्तरी बेगम की गुमशुदगी के पीछे नाज का हाथ है। मैंने जितना भी सोचा है, घूम फिर कर शक नाज पर ही होता है। अगर वो तुम्हारी बीवी ना होती तो मैं इसे थाने बुलाकर और डरा धमकाकर असल बात उगलवा लेता। मैं सिर्फ तुम्हारी वजह से ये तरीका कार इख्तियार कर रहा हूँ। फिर मैंने चौधरी निसार को तसल्ली दी कि जब तक कोई वाज़ेह सबूत सामने ना आ जाएगा, मैं कोई ऐसा इक़दाम नहीं करूँगा जिससे इसकी घरेलू ज़िंदगी पर कोई बुरा असर पड़े या इसके ख़ानदान की बदनामी का बाइस हो। मैंने चौधरी से ये भी कहा कि सिर्फ 10-12 दिन और इंतज़ार करूँगा, फिर रेशू को इसके घर से हटा दूँगा और कोई और तरीका सोचूँगा। मैंने चौधरी को तसल्ली दिलासा देकर रुखसत कर दिया, लेकिन खुद सोच में पड़ गया कि ये मसला किस तरह हल हो सकता है। मेरी सारी उम्मीदें रेशो के साथ वाबस्ता थीं। मुझे उम्मीद थी कि वह ज़रूर कोई न कोई काम की बात मालूम कर लेगी। मुझे किसी इशारे या सुराग की ज़रूरत थी, फिर मेरे लिए आगे बढ़ना मुश्किल ना होता। मेरे पेश नज़र यही एक केस नहीं था, थाने में और भी कई केस थे। मैं इनमें मसरूफ़ हो गया। इसी मसरूफियत में 4 दिन और गुजर गए। मेरे जहन से चौधरी निसार बिल्कुल ही निकल गया। इसी मसरूफियत में मैं थाने में बैठा काम कर रहा था कि एक हेड कांस्टेबल ने आकर इतला दी कि रेशो आई है और इसी वक्त मुझसे मिलना चाहती है। रेशो का नाम सुनकर एकदम मेरे जहन में चौधरी निसार वाला केस ताज़ा हो गया। मैं समझ गया कि ज़रूर रेशो ने कोई सुराग या काम की बात मालूम कर ली होगी, तभी वो खुद आ गई है। मैंने हेड कांस्टेबल से कहा कि रेशो को फ़ौरन अंदर भेज दे। कांस्टेबल चला गया और थोड़ी देर बाद रेशो अंदर आ गई। जोश से उसका चेहरा तिमतिमा रहा था। मैं समझ गया कि वो कोई अहम इत्तला लेकर आई है। मैंने इसे अंदर बुलाकर बिठाया। हाँ रेशो, मैंने उससे पूछा, क्या करके आई हो? काम हो गया हुजूर, रेशो ने गुलामाना अंदाज से कहा। आप सुनेंगे तो खुश हो जाएंगे। सिर्फ काम की बात बताओ रेशो, मैंने ज़रा सख्त लहजे में कहा। मैं बहुत मसरूफ़ हूँ, इसलिए गैर ज़रूरी बातों से परहेज़ करो। आप अपने क्वार्टर में पहुँचे? रेशो ने कहा। मैं चौधरी की बच्ची को लेकर वहीं आ रही हूँ, सारी तफसील वहीं आपको सुनाऊंगी। मैंने इसे कहा कि वो फ़ौरन क्वार्टर में आ जाए, मैं आ रहा हूँ। रेशो को भेजकर मैं इसी वक्त थाने से ज़रा फासले पर वाक़े अपने क्वार्टर में चला गया। मुझे वहाँ पहुँचकर ज़्यादा इंतज़ार ना करना पड़ा और रेशो आ गई। उसने गोद में चौधरी निसार की बच्ची उठा रखी थी। बच्ची ने कपड़े का बना हुआ एक गुड्डा पकड़ा हुआ था। ऐसी गुड़ियाँ और गुड्डे औरतें घरों में खुद बना लेती हैं। इनके अंदर रुई भर के ऊपर से रंगीन धागों से चेहरे के नक्काश काट लेती हैं। इस बच्ची का नाम अनवरी था। रेशो ने बच्ची को एक चारपाई पर बिठा दिया। वो कपड़े से बने हुए गुड्डे से खेलने लगी। बच्ची परेशान नहीं लग रही थी, जिससे जाहिर होता था कि वो रेशो के साथ अच्छी तरह मानूस हो गई है। रेशो ने मुझे जो बात बताई वो सुनकर मुझे इत्मीनान हो गया कि मेरा अंदाज़ा दुरुस्त था। रेशो ने हर बात और दिन ब दिन की रिपोर्ट बड़ी तफसील से सुनाई थी। मैं आपको ये सारी बात अपने अल्फाज में सुनाता हूँ। रेशो चौधरी के घर में मुलाजमा की हैसियत से गई तो शुरू में नाज इससे खिंची खिंची रही, लेकिन फिर रेशो ने इस पर अपना एतमाद बिठा लिया। बच्ची के मामले में वो बड़ी हसास थी और एक लम्हा भी इसे अकेला रेशो के पास न छोड़ती थी। फिर रफ्ता रफ्ता वो रेशो पर एतमाद करने लगी, लेकिन फिर भी वो बच्ची को रेशो के पास छोड़कर ज़्यादा देर के लिए इधर उधर नहीं होती थी। ये सब कुछ रेशो को मशकूक सा लगता था, इसलिए वो हर वक्त बच्ची पर निगाह रखने लगी। जब कुदरत की तरफ से किसी काम को होना होता है तो वो इसके असबाब भी खुद ही पैदा कर देता है। नाज के साथ वाले घर में कुरान पाक के ख़त्म का एहतमाम था। नाज का वहाँ जाना ज़रूरी था। उसने बच्ची को रेशो के हवाले किया और ताकीद की कि उसका बहुत ख्याल रखे और बाहर ना निकलने दे। नाज हमसाये के घर चली गई। बच्ची इस वक्त खिलौनों से खेल रही थी। इसके पास 2-3 खिलौने थे, जिनमें कपड़े का एक गुड्डा भी था। इस गुड्डे का नाम बच्ची ने मुन्ना रखा हुआ था
اور وہ زیادہ تر اسی کے ساتھ کھیلتی تھی اور اپنی معصوم زبان سے اس گڈے کے ساتھ باتیں بھی کرتی رہتی تھی۔ اس وقت بھی بچی گڈے کے ساتھ باتیں کر رہی تھی۔ ریشو اس کے پاس ہی بیٹھی ہوئی تھی۔ مت رو منّے، بچی گڈے سے باتیں کرتے ہوئے کہہ رہی تھی، ورنہ خالہ تمہیں جان سے مار دے گی۔ یہ سن کر ریشو چونکی اور اس نے کریت کریت کر بچی سے اختری بیگم اور بچے کے متعلق پوچھنا شروع کر دیا۔ بچی نے ریشو کو بتایا کہ امی اور منّے کو خالہ نے مار دیا ہے، خالہ بڑی ظالم ہے۔ پھر بچی نے سہم کر رونا شروع کر دیا۔ ریشو نے بچی کو پیار سے بہلایا اور گود میں اٹھا لیا اور چودھری نثار کے چپراسی سے کہا کہ وہ بچی کو میلہ دکھانے کے لیے لے جا رہی ہے۔ یہ چپراسی گھر کے کام کاج کے لیے وہیں رہتا تھا۔ ریشو بچی کو لے کر باہر آ گئی اور میلے میں جانے کی بجائے اپنے گھر لے گئی۔ اسی دوران اس نے بچی سے مزید معلومات لیں۔ اس نے بتایا کہ بچی اس کھلونے کو، جس کا نام اس نے منا رکھا ہوا تھا، رات اپنے ساتھ سلاتی تھی۔ اس کے گمشدہ بھائی کا پیار کا نام بھی منا تھا۔ میں نے فوراً ایک کانسٹیبل کو بھیجا کہ وہ چودھری نثار کے دفتر جا کر اسے بلا لائے۔ چودھری نثار جلدی سے آ گیا۔ میں نے اسے تمام تفصیل سنائی اور اسے کہا کہ اب اس کی نئی بیگم ناز کی گرفتاری ضروری ہے۔ میں نے اسے یہ بھی بتایا کہ فی الحال بچی ریشو کے پاس رہے گی۔ میری بات سن کر چودھری نثار گھبرا گیا اور اول فول بولنے لگا۔ میں نے اسے حوصلہ دے کر کہا کہ وہ مرد بنے اور میرے ساتھ تعاون کرے۔ میں چودھری نثار کو ساتھ لے کر اس گھر چلا گیا۔ چودھری مجھے سیدھا اندر ہی لے گیا۔ ہم گھر میں داخل ہوئے تو ناز کو پریشانی کی حالت میں دیکھا۔ اس نے اپنے شوہر کے ساتھ مجھے دیکھا تو اس کا اتنا اچھا رنگ ایک دم اڑ گیا۔ میں نے لگی لپٹی رکھے بغیر اس پر سیدھا حملہ کرنے کا فیصلہ کیا۔ آپ سے غلطی ہو گئی ہے بھابھی، میں نے ناز سے کہا۔ جو غلطی ہو گئی سو ہو گئی، اب اس کا کوئی حل سوچا جائے۔ جو کچھ بھی ہوا آپ سچی بات بتا دیں تاکہ ہم کوئی راستہ نکال سکیں۔ یہ آپ کس قسم کی باتیں کر رہے ہیں؟ ناز نے کہا، میں انوری کی وجہ سے بے حد پریشان ہوں۔ ریشو اسے لے کر پتہ نہیں کہاں چلی گئی ہے۔ بچی ہمارے پاس تھانے میں محفوظ ہے۔ میں نے کہا، اس نے سب کچھ بتا دیا ہے، بہتر ہوگا کہ آپ ساری بات خود ہی سنا دیں۔ آپ کس بنیاد پر مجھ پر الزام لگا رہے ہیں؟ ناز نے گھبرا کر کہا، ایک معصوم بچی کے کہنے پر؟ پھر خود ہی راز کی بات کہہ دی۔ بھلا میں اپنی جان سے زیادہ عزیز سہیلی اور معصوم بھتیجے کو کیوں قتل کرتی؟ اگر قتل کرتی تو یہ انوری کیوں بچ جاتی؟ ہمارے کسی شریک نے بچی کو غلط پٹی پڑھا دی ہے۔ غور کریں، جب قدرت کا نادیدہ ہاتھ حرکت میں آتا ہے تو انسان کی عقل پر پردہ پڑ جاتا ہے۔ میں نے ناز کو یہ بالکل نہیں کہا تھا کہ بچی نے کیا بتایا ہے۔ وہ مجرم تھی اور قتل جیسا بھیانک جرم کر چکی تھی۔ خون بڑے بڑے مجرموں کو بھی ہضم نہیں ہوتا۔ وہ تو ایک گھریلو عورت تھی جو انتقام کے جوش میں جرم کر بیٹھی تھی۔ میں تو اسے بھی اس کا کارنامہ سمجھتا ہوں کہ اتنے دنوں تک اس نے یہ راز اپنے سینے میں دبائے رکھا۔ اب میرے کہے بغیر ہی اس نے اختری بیگم اور بچی کے قتل کا ذکر کر دیا تھا، حالانکہ ابھی تک میں نے اپنے منہ سے ایک بار بھی قتل کا لفظ نہیں نکالا تھا۔ تم خود اپنے الفاظ پر غور کرو ناز۔ اب میں نے اسے آپ کہنے کا تکلف ختم کرتے ہوئے کہا، میں نے تم پر کوئی الزام نہیں لگایا، تم نے خود ہی سب کچھ بتا دیا ہے۔ بچی نے ہر بات بتا دی ہے۔ میرے کانسٹیبل رنگ پورہ تمہارے گھر چلے گئے ہیں اور جلد ہی میرے حکم پر سب سے پیچھے واقع اسٹور کے کچے فرش کی کھدائی شروع ہو جائے گی۔ بہتر ہے کہ خود ہی سارا بیان دے دو تاکہ تمہاری بچت کا کوئی راستہ نکل سکے۔ میری بات سن کر ناز نے اونچی آواز میں رونا شروع کر دیا۔ چودھری نثار میرے پاس ہی کھڑا تھا۔ غصے اور غم سے اس کا برا حال ہو رہا تھا۔ اس نے آگے بڑھ کر ایک زوردار تھپڑ ناز کے منہ پر مارا۔ تھپڑ اس قدر زوردار تھا کہ وہ الٹ کر پیچھے کو گری اور اس کے منہ سے خون بہنے لگا۔ غالباً منہ کے اندر سے گوشت پھٹ گیا تھا۔ یہ مگرمچھ کے آنسو بند کر کتی، چودھری نے دانت پیس کر کہا، میں تجھے جان سے مار دوں گا۔ یہ کہہ کر چودھری نے آگے بڑھ کر ناز کی گردن پکڑ کر دبانی شروع کر دی۔ ناز کی آنکھوں کے ڈھیلے باہر کو ابل آئے۔ میں نے آگے بڑھ کر بڑی مشکل سے اس کے ہاتھوں سے ناز کی نرم و نازک گردن چھڑائی اور اسے دوسرے کمرے میں بھیج دیا۔ چودھری کو دوسرے کمرے میں بھیج کر میں ناز کے پاس آ گیا۔ وہ ابھی تک پھٹی پھٹی آنکھوں سے اس دروازے کی طرف دیکھ رہی تھی جہاں سے چودھری باہر نکلا تھا۔ غالباً اسے چودھری کی طرف سے اس قسم کے سلوک کی امید نہیں تھی۔ اس کی آنکھوں سے آنسو بہہ رہے تھے، اگرچہ اس نے بڑا بھیانک جرم کیا تھا، لیکن مجھے اس پر ترس آنے لگا۔
इंतकाम की आग में जलकर वो 2 जानें ले चुकी थी। इस बात का एहसास इसे अब हो रहा था कि वो क्या कर बैठी है। सब कुछ मुझे बता दो नाज़, मैंने इससे कहा। मैं पूरी कोशिश करूँगा कि तुम्हें कम से कम सज़ा हो, लेकिन मैं पूरी सज़ा लूँगी। नाज़ ने आंसू पोंछते हुए कहा, मैं अब जिंदा नहीं रहना चाहती। जिसे हासिल करने के लिए सब कुछ किया, वही अपना ना रहा तो जीकर क्या करूँगी। मुझे सूली चढ़ा दो। नाज़ ने बड़ी तफसील से बयान दिया। दरमियान में मैं ज़रूरत के मुताबिक इससे सवालात पूछता रहा। इस दौरान वो कई बार बेकाबू होकर रोई थी। इस तरह 1.5-2 घंटे में इसका बयान मुकम्मल हुआ। मैं उसका बयान गैर ज़रूरी तफसीलात हज़फ करके आपको सुना देता हूँ। मैं बात वहाँ से शुरू करता हूँ जहाँ चौधरी निसार ने इससे मंगनी ख़त्म करके अख्तरी बेगम से शादी करने की ख्वाहिश ज़ाहिर की थी। चौधरी निसार बड़ा खूबरू और वजी जवान था। नाज़ इससे बाकायदा मोहब्बत करने लगी थी। फिर चौधरी ने अख्तरी बेगम को देखा तो इसकी जुल्फ़ों का असीर हो गया। अख्तरी बेगम नाज़ के मुकाबले में बहुत ज़्यादा खूबसूरत और पुरकशिश थी। अख्तरी के हुस्न के सामने नाज़ बुझी सी नज़र आती थी। चौधरी निसार ने अख्तरी से शादी का फैसला कर लिया तो नाज़ पर तो गोया आसमान टूट पड़ा। फिर उसने सोचा रोने से कुछ नहीं होगा। उसने सोच लिया कि वो चौधरी से भी बात करेगी और अपनी सहेली अख्तरी से भी। चंद दिनों बाद नाज़ को चौधरी से बात करने का मौका मिल गया। उसने चौधरी को अख्तरी बेगम से हटाने की पूरी कोशिश कर डाली, लेकिन चौधरी पर अख्तरी के इश्क का भूत बुरी तरह सवार था। नाज़ ने इसके आगे हाथ भी जोड़े, मगर चौधरी न माना। नाज़ ऊंचे घर की इज्जतदार लड़की थी। उसने दिल के हाथों मजबूर होकर चौधरी के आगे हाथ जोड़ दिए थे और इसकी मिन्नत समाजत भी की थी, लेकिन चौधरी के इनकार के बाद वो अपनी तौहीन महसूस करने लगी थी। इसकी अना को ज़बरदस्त ठेस लगी थी। इसके बाद उसने अपनी अजीज़ सहेली अख्तरी से भी बात की और उससे कहा कि वो चौधरी और उसके दरमियान से निकल जाए और शादी से इनकार कर दे। अख्तरी ने साफ इनकार तो ना किया, बल्कि ये कहा कि चौधरी खुद इनकार कर दे तो इसे कोई एतराज़ नहीं। अख्तरी ने यह भी कहा कि वो नाज़ की खातिर सब कुछ कर सकती है, लेकिन चौधरी को इनकार नहीं कर सकती। अब बात इसके बस से बाहर हो गई है और वो दिल के हाथों और चौधरी की मोहब्बत के सामने मजबूर है। चौधरी के बाद अख्तरी से भी इनकार सुनकर नाज़ बहुत मायूस हुई, लेकिन उसने अपने आप पर काबू रखा और अपनी ख़ानदानी रवायात के पेश नज़र खामोश ही रही। ज़बान से तो वो कुछ ना बोली, लेकिन इसके अंदर गम और गुस्से के जो तूफ़ान उठ रहे थे वो किसी को नज़र ना आ सके। फिर चौधरी और अख्तरी की शादी हो गई। नाज़ ने अपने चेहरे पर खुश अखलाकी का खोल चढ़ा लिया और अख्तरी के साथ दोस्ती बरकरार रखी। उसने अख्तरी को बड़े कीमती तोहफ़े दिए और नक़द रकम भी शादी की मुबारकबाद के साथ दी। घर वालों ने नाज़ को शादी के लिए कहा तो उसने साफ इनकार कर दिया और कहा कि वो शादी नहीं करेगी और आइंदा कोई इसे शादी के लिए मजबूर ना करे। माँ बाप ने नाज़ की तरफ से मायूस होकर बेटों की शादियाँ कर दी। बाप ने नाज़ का गम लगा लिया और इसी गम से मर गया। नाज़ की अपनी भाभीियों के साथ बन न सकी। इसमें नाज़ के चिड़चिड़ेपन का बड़ा दखल था। रोज़ रोज़ की बकबक से तंग आकर नाज़ हवेली में एक दूर उफ्तादा और बिल्कुल अलग थलग हिस्से में मुंतकिल हो गई और घर वालों से बिल्कुल ही नाता तोड़ लिया। उसने खाना पीना भी घर वालों से अलग कर लिया। इस दौरान अख्तरी से उसकी दोस्ती जारी रही। वो अख्तरी को अक्सर अपने पास 1-2 दिनों के लिए ठहरा भी लेती थी। चौधरी निसार इस पर एतराज़ नहीं करता था। जिस हिस्से में नाज़ रहती थी इसमें 2 कमरे थे और सबसे पिछले हिस्से में एक स्टोर था जिसका फर्श कच्चा था। इस अरसे में अख्तरी की बच्ची तकरीबन 3 साल की हो चुकी थी और उसका एक बेटा पैदा हो चुका था। नाज़ ने मुझे बयान देते हुए बताया कि कभी तो वो इंतकाम को बिल्कुल ही भूल जाती और कभी इंतकाम का जज्बा ऐसी शिद्दत से उभरता कि इस पर पागलपन तारी हो जाता। इस कैफियत में इसका दिल चाहता कि वो अख्तरी के टुकड़े टुकड़े कर दे और हर चीज़ को आग लगा दे। जब वो नॉर्मल होती तो वो अख्तरी के बच्चों से प्यार से पेश आती। वो कहती थी कि ये मेरी भांजी और भांजा हैं और मैं इनकी खाला हूँ। जब वो अकेली होती और सोचती कि अख्तरी ने उसके हक पर डाका डाला है तो दिल ही दिल में इंतकाम के मंसूबे बनाने लगती। आखिर इसने अख्तरी से इंतकाम लेने का मंसूबा सोच लिया। उसने सबसे पीछे वाक़े स्टोर के कच्चे फर्श में
ایک گہرا گڑھا کھودنا شروع کر دیا۔ وہ روزانہ تھوڑا تھوڑا کر کے کام کرتی۔ علاقہ نہری تھا اور زمین نرم تھی، اس سے زیادہ محنت نہ کرنی پڑی۔ ایک ہفتے کی محنت کے بعد اس نے اچھا خاصا گہرا اور چوڑا گڑھا تیار کر لیا۔ گڑھے سے نکلنے والی مٹی وہ اسٹور میں گڑھے کے کنارے پر ڈھیر کرتی رہی۔ اس کا رہائشی حصہ اتنا الگ تھلگ تھا کہ کسی کو کھدائی کے متعلق علم نہ ہو سکا۔ گڑھا تیار ہو گیا تو وہ انتقام کے منصوبے پر عمل کرنے کے لیے تیار ہو گئی۔ اس نے سوچ لیا تھا کہ اختری کو زمین کے تختے سے اٹھا دے گی اور چودھری کو ایسا زخم لگائے گی کہ وہ ہمیشہ یاد رکھے۔ انہی دنوں اختری اپنے والدین کے گھر آئی ہوئی تھی۔ جب وہ ناز سے ملنے آئی تو ناز نے اسے مجبور کر کے 2-3 دنوں کے لیے اپنے گھر ٹھہرا لیا۔ اختری اپنی موت سے بے خبر ناز کے پھیلائے ہوئے جال میں آ گئی۔ سردیوں کے دن تھے۔ ناز نے اختری کو اسٹور کے ساتھ والے کمرے میں سلایا۔ ناز کے گھر والے دوسرے حصے میں سو رہے تھے۔ اختری ناز والے حصے میں بے خبر سو رہی تھی۔ پورا گاؤں میٹھی نیند سو رہا تھا، صرف ناز جاگ رہی تھی اور اس کے اندر عورت کا انتقام جاگ رہا تھا۔ جب آدھی رات کا وقت ہوا تو ناز چپکے سے اٹھی اور اس نے تیز دھار ٹوکا پکڑا اور اختری والے کمرے میں چلی گئی۔ عورت کا انتقام مشہور ہے۔ قتل کو ایک لمحے کا پاگل پن کہا جاتا ہے، جو غلط نہیں ہے۔ ناز عورت تھی اور انتقامی جذبے کے ساتھ اس ایک لمحے کے پاگل پن میں داخل ہو چکی تھی۔ اس نے بڑی مہارت سے سوئی ہوئی اختری کی شہرک پر وار کیا۔ ٹوکا اتنا تیز اور وار کرنے میں اتنا قہر تھا کہ اختری کی گردن صاف کٹ گئی، اس کا جسم تڑپنے لگا۔ اسی دوران اختری کی 3 سالہ بیٹی انوری جاگ گئی۔ ناز نے انتہائی سنگ دلی کا مظاہرہ کرتے ہوئے دوسرا وار معصوم بچے پر کیا۔ وہ بیچارہ تڑپے بغیر ہی ٹھنڈا ہو گیا۔ جب ناز بیان کے اس حصے پر پہنچی تو اس نے چیخیں مار مار کر رونا شروع کر دیا اور اپنے منہ پر 2 ہتھوڑ مارنے لگی۔ میں نے اسے بالکل نہ روکا۔ جب اس کی جذباتی کیفیت میں کمی ہوئی تو اس نے باقی بیان سنایا۔ بچے کو مارنے کے بعد وہ بچی کی طرف بڑھی۔ اس کے بیان کے مطابق اس وقت ہوش و حواس میں نہیں تھی اور اسے کچھ سجائی نہیں دے رہا تھا کہ وہ کیا کر رہی ہے۔ یوں سمجھ لیں کہ انتقام کے جذبے کے زیر اثر وہ اندھی ہو چکی تھی۔ مجھے نہ مارو ماسی، اسے بچی کی آواز سنائی دی۔ مجھے نہ مارو ماسی، مجھے نہ مارو۔ یہ آوازیں اسے دیوانگی سے نکال کر ہوش و حواس میں لے آئیں۔ اس نے دیکھا کہ 3 سالہ بچی ہاتھ جوڑ کر کھڑی اس سے زندگی کی بھیک مانگ رہی تھی۔ ناز کا اٹھا ہوا ٹوکے والا ہاتھ وہیں رک گیا۔ اس کے جسم کو ایک زوردار جھٹکا لگا۔ اس نے بتایا کہ اسے ایسا لگا جیسے کسی اندیکھی طاقت نے اس کا ہاتھ پکڑ کر روک دیا ہو۔ اس نے بچی کو مارنے کا ارادہ ترک کر دیا اور اسے ڈرایا دھمکایا کہ کسی کو بتائے گی تو وہ اسے بھی قتل کر دے گی۔ اس کے بعد اس نے اختری کی لاش گھسیٹ کر پہلے سے تیار گڑھے میں ڈالی، پھر اس کے سینے پر معصوم بچی کی لاش کو لٹا دیا اور اس کے اوپر خون آلود بستر ڈال دیا۔ اس کے بعد اس نے ارد گرد سے خون صاف کیا، پھر اپنا خون آلود لباس اتارا اور گڑھے میں ڈال دیا۔ سب سے آخر میں اس نے ٹوکا گڑھے میں پھینکا اور اس کے بعد اس نے گڑھے میں مٹی ڈال کر سطح برابر کر دی اور اچھی طرح سے صفائی کر دی۔ صبح ہونے کے قریب اس نے سارا کام مکمل کر لیا۔ دن کے وقت اس نے باریک بینی سے جائزہ لیا اور ہر طرح سے مطمئن ہو کر اس نے گاجنی مٹی کا لیپ تیار کر کے اسٹور کے فرش کی لپائی کر دی۔ اس قسم کی لپائی ان وقتوں میں عام تھی۔ اس نے سارا کام بڑی صفائی سے کر لیا اور مطمئن ہو گئی۔ یوں 2 بے گناہوں کے قتل کا بھید زمین کے اندر دفن ہو گیا اور کسی کو کانو کان خبر نہ ہوئی۔ یہ پہلا بیان ہو چکا ہے کہ اس نے چودھری کو اختری کے متعلق بتایا تھا کہ وہ اپنے کسی دوست کے ساتھ بھاگ گئی ہوگی۔ اس نے چودھری نثار کو اور پولیس کو بڑے وثوق سے بتایا کہ اختری کے کسی نوجوان کے ساتھ تعلقات تھے اور وہ اکثر اس سے ملنے جاتی تھی۔ بہرحال یہ معاملہ الجھ گیا اور بات واضح نہ ہو سکی۔ ناز اپنی جگہ مطمئن تھی اور اس نے بچی پر بڑی سخت نگرانی رکھی ہوئی تھی اور گاہے بگاہے اسے ڈراتی بھی رہتی تھی۔ پھر جب دنیا کے قانون بے بس ہو گئے تو قدرت کا قانون حرکت میں آ گیا اور 3 سالہ بچی نے ریشوں کے سامنے دوہرے قتل کا راز بے نقاب کر دیا۔ یہ پہلے ہی بتایا جا چکا ہے۔
بعد میں ناز نے اپنے بیان کے آخر میں کہا کہ اب اسے معلوم ہوا ہے کہ اسے بچی کو قتل کرنے سے روکنے کے لیے جس اندھے ہاتھ نے روکا تھا وہ قدرت کا ہاتھ تھا۔ قدرت نے بچی کو اسی لیے زندہ رکھا تھا کہ وہ زمین میں دفن بھید کو کھول دے اور گنہگار کو سزا مل سکے، ورنہ ناز نے ایسی مہارت اور صفائی سے دوہرے قتل کی واردات کی تھی اور لاشیں اعلیٰ قتل سمیت ایسی جگہ دبائی تھیں کہ کسی کو علم نہ ہوتا۔ کچھ عرصے بعد لاشیں مٹی میں مل کر مٹی ہو جاتیں اور زمین کا بھید زمین کے سینے میں ہی غائب ہو جاتا۔ میں نے ناز کو باقاعدہ گرفتار کر لیا اور اپنے عملے کو بلوا لیا۔ پھر میں نے چودھری نثار، انوری اور ریشو کو ساتھ لیا اور رنگ پورہ جا پہنچا۔ وہاں سے میں نے گاؤں کے 2 معززین کو ساتھ لیا اور ناز کے گھر چلے گئے۔ ناز ہمارے آگے آگے تھی۔ جس الگ تھلگ حصے میں وہ رہتی تھی وہاں جا کر وہ ہمیں پچھلے اسٹور میں لے گئی اور اس جگہ کی نشاندہی گواہوں کے سامنے کی جہاں اختری اور بچے کی لاشیں دفن تھیں۔ اس نے بتایا کہ اعلیٰ قتل ٹوکا بھی اسی جگہ دفن ہے۔ میں نے وہاں سے کھدائی کروائی، لاشیں برآمد ہو گئیں۔ اس دوران میں نے ایک کانسٹیبل بھیج کر اختری کے والدین کو بھی بلوا لیا تھا۔ گو لاشیں گلنا شروع ہو گئی تھیں مگر اس کے والدین نے فوراً شناخت کر لیں۔ بچے کی لاش کے پاؤں میں چاندی کا ایک کڑا تھا جو غالباً کسی منت کی وجہ سے پہنایا گیا تھا۔ اختری کے گلے میں سونے کا تعویذ تھا، بازوؤں میں سونے کا ایک ایک کڑا اور کانچ کی چوڑیاں تھیں جن میں سے بیشتر ٹوٹ چکی تھیں۔ چودھری نثار نے بھی فوراً شناخت کی تصدیق کر دی۔ اپنی جوان لڑکی اور اس کے معصوم بچے کی لاشیں دیکھ کر اختری کی ماں کی دھاڑیں نکل گئیں اور وہ دونوں ہاتھوں سے اپنا منہ پیٹ پیٹ کر رونے لگی۔ اختری کا باپ بھی اپنے آپ پر قابو نہ رکھ سکا اور رونے لگا۔ بڑی مشکل سے ان کو باہر بھیجا گیا۔ میں نے شہادت ایکٹ زیر دفعہ 27 لاشیں اپنے قبضے میں لے کر فرد جرم مرتب کی، ٹوکے اور خون آلود لباس اور بستر کا الگ پارسل بنا کر سربا مہر کیا، معززین گواہوں سے برآمدگی پر دستخط کرائے اور ناز کا انگوٹھا لگوایا اور تمام قانونی تقاضے پورے کر لیے۔ اب میں بات مختصر کر کے سنا دیتا ہوں تاکہ دفتری کارروائیوں اور دیگر تفصیلات سے وقت ضائع نہ ہو۔ میں اپنے عملے کے ساتھ لاشیں برآمد کر کے باہر نکلا تو پورا گاؤں مکان کے باہر جمع ہو چکا تھا۔ لوگ کانوں کو ہاتھ لگا کر توبہ توبہ کر رہے تھے، زیادہ تر عورتیں رو رہی تھیں۔ میں نے لاشیں پوسٹ مارٹم کے لیے بھجوا دیں اور خود مقدمے کی تیاری میں لگ گیا۔ پوسٹ مارٹم رپورٹ بھی آ گئی۔ اس میں موت کی وجہ تیز دھار آلے کا وار لکھی گئی تھی۔ میں نے ناز کا بیان قلم بند کروایا اور اس نے اقبال جرم کر لیا۔ میں نے بڑی محنت سے مقدمہ تیار کیا اور سیشن کورٹ میں پیش کر دیا۔ مقدمہ بالکل سیدھا اور صاف تھا۔ ناز اپنے اقبالی بیان پر قائم رہی۔ چودھری نے بھی اس کے خلاف گواہی دی۔ سیشن کورٹ نے ناز کو عمر قید کی سزا سنائی۔ اسے سزائے موت اس لیے نہ دی گئی کہ وہ حاملہ تھی۔ اس سے کچھ عرصے بعد چودھری نثار نے تیسری شادی کر لی۔ وہ افسر مال بن گیا تھا۔ بعد میں نے سنا تھا کہ جیل میں ناز کی بیٹی پیدا ہوئی اور وہیں پلی بڑھی۔ رہائی کے بعد ناز اپنی بیٹی کو لے کر سیدھی چودھری نثار کے گھر چلی گئی۔ وہ ایک ٹرک ساتھ لے کر گئی تھی۔ اس نے اپنے جہیز کا سارا سامان ٹرک میں لدوایا اور رنگ پورہ اپنے گھر لے آئی۔ یہاں دلچسپ بات یہ ہوئی کہ جب چودھری نثار کی تیسری بیوی کو پتہ لگا کہ آنے والی ناز ہے تو وہ خوفزدہ ہو کر اوپر والی منزل پر چلی گئی اور دروازہ اندر سے بند کر لیا۔ چودھری کو پتہ لگا تو اس نے ناز کے خلاف کوئی کارروائی نہ کی۔ اس نے کہا کہ وہ ناز کو طلاق دے چکا ہے اور اب اس خطرناک عورت سے چھیڑ چھاڑ نہیں کرنا چاہتا۔